बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फाइनेंशियल फ्रीडम में तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। इंशाल्लाह आज हम सीखेंगे कि कैंडल्स की कितनी किस्में हैं आईसीटी में और पावर ऑफ थ्री किसे कहते हैं। तो मेरे दोस्तों, जैसा कि चार्ट पर आप दोस्तों को नज़र आ रहा है कि मैंने ये डायग्राम पहले से बना रखा है कि कैंडल की दो ही किस्में हैं। एक है बुलिश कैंडल जिसको हम सब्ज रंग से नुमायां करते हैं और दूसरी है बीरिश कैंडल जिसको हम रेड कलर से नुमायां करते हैं। तो ये सब्ज और सुर्ख इसका अलामती एक रंग है। आप इस रंग को कोई और रंग भी दे सकते हैं। तो कैंडल की सिर्फ दो ही किस्में हैं, बाकी जो आपको मुख्तलिफ नाम बता दिए जाते हैं प्राइस सेक्शन में, डोजी कैंडल और ड्रैगन फ्लाई डोजी और हैमर वगैरह, तो वो कैंडल की किस्में नहीं है बल्कि वो मुख्तलिफ कैंडल के शक्लों के नाम हैं। तो कैंडल की किस्में सिर्फ दो ही है। एक कैंडल होगी बुलिश, दूसरी बीरिश। बुलिश कैंडल जो है वो हमेशा अप ट्रेंड जब भी होगा, यानी मार्केट में जब किसी भी चीज की कीमत ऊपर की जानिब जाएगी तो वहां पर ये सब्ज कैंडल बनेगी, और अगर मार्केट में कीमत डाउन की तरफ जाएगी तो फिर ये सुर्ख रंग की कैंडल बनेगी। बिल्कुल आसान सा इसमें सबक है, कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन ये याद रखिए कि हर एक कैंडल जो है वो हमें चार चीजें देकर जाती है। यानी जब भी कोई कैंडल बुलिश कैंडल ओपन होती है तो जाहिर है उसकी एक ओपनिंग प्राइस होती है, यहां पर ये ओपनिंग प्राइस, और फिर एक लो लगाती है, नीचे की तरफ कीमत आती है, और फिर एक हाई लगाती है। यहां पर हाई लगाने के बाद फिर थोड़ा सा नीचे आकर क्लोज हो जाती है। तो ये चार चीजें हमें देती है। एक है ओपन, दूसरा लो, तीसरा हाई और चौथा क्लोज। तो इसको OLHC कहते हैं, यानी ओपन लो हाई क्लोज। ये कीमत की तरफ आपको एक इशारा देती है कि कीमत पहले कहाँ से ओपन हुई, कहाँ तक वो नीचे गई और फिर कहाँ तक वो ऊपर गई और फिर कहाँ पर उसने क्लोज किया। तो ये चार चीजें जो है ये आपको हर कैंडल में तकरीबन नजर आएंगी। और इसी तरह अगर कोई बीरिश कैंडल है, यानी मार्केट में कीमतों का रुझान नीचे की जानिब है, तो जाहिर है यहाँ पर उसकी एक ओपन प्राइस होगी, फिर थोड़ा सा वो ऊपर जाएगी, ठीक है, हाई लगाएगी, और फिर नीचे आकर लो लगाएगी, और फिर थोड़ा सा पीछे रिट्रेस करके वो क्लोज हो जाएगी। तो ये भी हमें चार कीमतें देकर जाती है, यानी ओपन प्राइस, हाई प्राइस, लो प्राइस और क्लोज। तो इसको कहते हैं OHLC। ये मैंने लिखा हुआ भी है आप लोगों की आसानी के लिए। तो हर कैंडल में चार कीमतें होती हैं, और आप इसको अगर चार्ट में देखेंगे तो आपको ये सारी चीजें नजर आएंगी कि तकरीबन कैंडल जो है वो इसी तरह ही बनती है। शाद व नादिर कोई कैंडल इस शेप में न बने, लेकिन अक्सर वो चार कीमतें हमें देकर ही जाती है। तो यह है मेरे दोस्तों दो किस्म की कैंडलें, जो कैंडल बुलिश और दूसरी है बीरिश। अब हम जाते हैं अगले सबक की तरफ, और वो है जनाब द पावर ऑफ थ्री। आईसीटी में द पावर ऑफ थ्री ये एक बहुत ही बेहतरीन कॉन्सेप्ट है, लेकिन ये है वन कैंडल कॉन्सेप्ट, और ये ज्यादातर अप्लाई होता है डेली में या वीकली में या मंथली में। बड़े टाइम फ्रेम पर इसका इस्तेमाल होता है, और इसका इस्तेमाल जो है वो बहुत ही एक पेचीदा सूरत उस वक़्त इख्तियार कर जाता है जब कोई भी मार्केट गिरावट का शिकार हो और किसी डिमांड एरिया, सपोर्ट एरिया या POI, ये तीनों नाम मैं एक साथ ले रहा हूं ताकि हर किसी को इसके मुताबिक समझ आए। तो जब वो वहां पर ऊपर से ही आ रही है मार्केट गिरती हुई, ठीक है, ये गिरावट का शिकार है। अब इस तरह गिरावट का शिकार है, वो आ रही है नीचे, ये अब ये जब यहां पर आएगी ना, यहां पर, तो यहां पर बजाय इसके कि वो इस POI को टैप करे, यानी इस डिमांड एरिया तक जाए, वो डिमांड एरिया से ऊपर ही रुक जाएगी, और वो यहां पर रुक कर
ایک حرکت کرے گی، ایک کام کرے گی، اور وہ جو کام ہے وہ لوگوں کو پریشان کرتا ہے۔ وہ کام کیا ہے؟ اس کو کہتے ہیں ایکومولیشن۔ ایکومولیشن یہ معنی جمع کرنا۔ جس طرح ڈھول بجایا جاتا ہے اور لوگ جمع ہو جاتے ہیں ڈھول بجتے ہی، تو آواز سن کر لوگ جمع ہوتے ہیں، اسی طرح یہ ایکومولیشن کرے گی، یعنی رینج کرے گی۔ یہاں پر ٹریڈر حضرات کو وہ جمع کرے گی، کبھی تھوڑا اوپر چلی جائے گی، کبھی نیچے چلی جائے گی، کبھی اوپر جائے گی، کبھی نیچے، اور یہ گھنٹوں تک ایسا کر سکتی ہے۔ یعنی یہاں پر یہ ایکومولیشن کرے گی، رینج کرے گی، اچانک سے یہ مینوپولیشن کرے گی، یعنی ہیرا پھیری کرے گی۔ مطلب ٹریڈر حضرات کو ٹریپ کرے گی، ان کو دھوکہ دے گی، ان کے ساتھ دغا کرے گی، اور نیچے کی جانب دوڑ کر جائے گی۔ جیسے ہی دوڑ کر جائے گی، سارے ٹریڈر یہی سمجھیں گے کہ اس رینج کا بریک آؤٹ ہوا ہے، اب یہ مارکیٹ مزید سیل ہوگی۔ لوگ یہاں پر سیل میں سوار ہو جائیں گے، اور جیسے ہی سیل میں سوار ہوں گے تو یہ تو اس کی مینیپولیشن ہوگی، یعنی ہیرا پھیری ہوگی، اور یہاں سے پھر اس کے بعد وہ تیسرا کام کرے گی۔ ایکومولیشن کے بعد مینیپولیشن، اور تیسرا کام ہے ڈسٹریبیوشن۔ تو ڈسٹریبیوشن چونکہ اس نے اوپر کی جانب کرنی ہے، تو یہاں سے مارکیٹ اوپر کی جانب کا سفر شروع کر دے گی۔ تو یہ میرے دوستو بہت ہی ایک مشکل سا مرحلہ آتا ہے جب پی او آئی کے قریب، ڈیمانڈ ایریے کے قریب، یا پھر سپورٹ ایریے کے قریب جا کر مارکیٹ اس کو ٹچ نہ کرے اور وہاں پر رینج کرنا شروع کر دے، تو سارے ٹریڈر حضرات اس چنگل میں پھنس جاتے ہیں۔ اور یہ اکثر ہوتا اس وقت ہے جب کہ کسی بڑے پی او آئی کے قریب مارکیٹ پہنچ کر رک جاتی ہے، اور اس کی طرف جانے کا وہ نام نہیں لیتی، کئی گھنٹوں تک یہیں پر وہ اپنا ٹائم بتاتی ہے، اور اس کے بعد جب سارے ٹریڈر حضرات ٹریپ ہو جاتے ہیں تو پھر اچانک سے یہ مینوپولیشن کر کے اور اوپر کی جانب جو اصل اس کا جو سفر ہوتا ہے اس کو وہ شروع کرتی ہے۔ اور یہ میرے دوستوں میں نے بلش کی مثال دی ہے، یعنی مارکیٹ اگر ڈیمانڈ ایریا پر آئے گی تو ڈیمانڈ ایریا پر آنے سے کچھ اوپر فاصلے پر ایکومولیشن کرے گی، یعنی یہاں پر رینج کرے گی، ٹریڈر حضرات کو جمع کرے گی، اس کے بعد مینوپولیشن کرے گی، اور اس جو یہ ایریا ہے، پی او آئی ہے، سپورٹ ایریا ہے، یا ڈیمانڈ ایریا سے کہہ لیں، اس کو یہ ٹچ کرتے ہی سیدھا اوپر کی جانب ڈسٹریبیوشن کرے گی، یعنی ترسیل کرے گی۔ اور یہ مثال ہے آپ کے پاس بلش کی۔ اس کے بالکل الٹ برعکس بیرش کی مثال بھی بنتی ہے، یعنی اگر سپورٹ ایریا سے اٹھی ہے مارکیٹ اور کافی فاصلہ جانے کے بعد کسی جگہ ریزسٹنس ایریا آ گیا، یا سپلائی آ گئی، یا کوئی بڑی پی او آئی سیل کی آ گئی، تو وہاں پر وہ سیل کی پی او آئی کے بالکل قریب جا کر رک جائے گی، ایکومولیشن کرے گی، اور اچانک سے مینوپولیشن کر کے اس پی او آئی کو ٹیپ کرے گی، یعنی یہاں پر بالفرض یہاں پر گئی اوپر، اور یہ اگر پی او آئی ہے تو اس پی او آئی کو وہ ٹیپ نہیں کرے گی بلکہ یہاں پر ایکومولیشن کرے گی۔ ایکومولیشن کرنے کے بعد کافی دیر یہاں پر ایکسپینڈ کرے گی، اور اس کے بعد اچانک سے مینوپولیشن کر کے اور پھر نیچے کی جانب وہ گرے گی۔ تو یہ سیل میں اس طرح ہوگا، بائی میں نے آپ کو باقاعدہ ڈایاگرام سے سمجھا دیا ہے۔ میرے دوستو یہ بہت ہی ایک اہم سا سبق ہے آئی سی ٹی کا، اور اس کو سمجھنا اور اس کو یاد رکھنا ہر ٹریڈر کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔